आपकी बच्ची या बच्चे को भूख नहीं लगती। अक्सर माँ बाप की शिकायत होती है कि बच्चे हमारे खाते नहीं, टाइम पर खाना नहीं खाते, जूस वगैरह नहीं पीते। उनकी नशो-नुमा का ख्याल रखने की हम भरपूर कोशिश करते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी वो खाने की तरफ आते ही नहीं। तो उनके लिए इंशाअल्लाह ये ऐसा पावरफुल वजीफ़ा लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आप इसको करें। अल्लाह के फज़ल व करम से अगर आपके बच्चे को भूख नहीं लगती, आपकी बच्ची को भूख नहीं लगती, खाना वक़्त पर नहीं खाते, तो इंशाअल्लाह ये वजीफ़ा पावरफुल लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। इसको करें। अल्लाह के फज़ल व करम से, उसकी अता से, उसकी तौफ़ीक से आपकी बच्ची को, आपके बच्चे को, आपके प्यारों को भूख भी लगेगी और इंशाअल्लाह मुकर्रर वक़्त के ऊपर खाना भी खाएँगे और उनकी सेहत भी बढ़ेगी। उम्मीद करता हूँ कि तमाम दोस्त अहबाब खैर वफ़ियत से होंगे। दिली दुआ है अल्लाह आपको राहत वाली, अमन वाली, सलामती वाली, खुशियों वाली ज़िंदगी अता फ़रमाए। लेकिन अल्लाह से दुआ है, इन बच्चों की अगर कदर पूछनी है, अपने प्यारों की कदर पूछनी है, अगर आप अल्लाह की इस नेमत को खूब याद करना है, तो उन लोगों को देख लिया करें जिनकी औलादें नहीं हैं, जिनके बच्चे नहीं हैं, दर बदर ठोकरें खा रही हैं, तरस रही हैं, कभी मेडिसन के ज़रिए, कभी दम के ज़रिए, कभी वजीफ़े के ज़रिए से ये कोशिश कर रही हैं कहीं से अल्लाह हमें औलाद जैसी नेमत से मालामाल फरमाए। हम तो दुआ करते हैं अल्लाह सबको औलाद नरीना अता फरमाए, और औलाद सबसे बड़ी नेमत है। औलाद की तरबियत भी आपकी ज़िम्मेदारी है। तो पहली मेरी गुजारिश तमाम वालिदैन से ये है कि अगर आप अपने बच्चों से यकीनन प्यार करती हैं, और करना भी चाहिए, हदीस पाक में आता है सबसे बड़ा सदका कौन सा है? सबसे आला सदका ये है कि जो तुम अपने बच्चों के ऊपर जायज़ तरीके से कमा कर अपने बच्चों के ऊपर खर्च करती हो, ये सबसे बड़ा सदका है। और इस सदका ऐसा है जो उनके ऊपर खर्च करती हो, इसका हिसाब नहीं लिया जाएगा, बल्कि अजर दिया जाएगा, बल्कि जज़ा दी जाएगी, बल्कि सवाब दिया जाएगा, बल्कि दुनिया के अंदर इसके मुतबादिल, दुनिया और आखरत में इसके मुतबादिल आखरत में नेमल बदल दिया जाएगा। अल्लाह इतनी नेमतों से नवाजेगा कि आप हैरत में गुम हो जाएंगे। औलाद सबसे बड़ी दौलत है, इसकी तरबियत किया करें। तरबियत आपने कैसे करनी है? मिसाल के तौर पर आजकल जो दौर चल रहा है, मोबाइल का दौर है, इंटरनेट का दौर है। हर घर के अंदर अगर 20 फर्द हैं, हर फर्द के हाथ के अंदर मोबाइल है। अगर आपके बच्चे हैं तो माँ बाप क्या करते हैं? बच्चे को राज़ी करने के लिए, बच्चे को थोड़ा दूर रखने के लिए, बच्चे की तरबियत करने की बजाय उसके हाथ के अंदर मोबाइल थमा देती हैं। मोहतरम नाज़रीन मोहतरम, इसके कितने नुकसान आते हैं कभी सोचिएगा। बच्चा तो एक लम्हे के लिए मोबाइल देख सका, उसने कोई कार्टून देख लिए, और कार्टून देखने से सबसे बड़ा नुकसान ये है कि वही तुम्हारे बच्चे रात को सोते वक्त डरते रहते हैं, चीखें मार मार कर उठ कर बैठ जाती हैं। उसकी वजह क्या है? तुमने उनको मोबाइल दिया और मोबाइल के ऊपर कार्टून दिखाए। कार्टून के अंदर अजीब व गरीब कैफियत होती हैं, कभी गन के ज़रिए से, कभी ऐसी चीज़ें दिखाई जाती हैं कि एक दूसरे को मारा जा रहा है। वो बच्चों के दिलो दिमाग के अंदर वो चीज़ें बैठ जाती हैं, वो खाका बन जाती हैं। जब वो बच्चे रात को सोते हैं, सारी रात ख्वाब के अंदर वही देखते हैं। कभी ख्वाब के अंदर आप तवज्जो करके देखा करें, हमारे पास अक्सर फ़ोन आते हैं, माँ बाप इस बात का इजहार करते हैं कि बच्चा हमारा रात को चीखते चिल्लाते उठकर बैठ जाते हैं, उसके पूरे जिस्म के ऊपर पसीना ही पसीना होता है, हम खुद डर गए, न जाने किसी ने इसके ऊपर कर दिया। मैं कहता हूँ किसी ने कुछ नहीं किया। अगर आप उस बच्चे को ऐसी चीज़ से महफूज रखना चाहते हैं तो मेरी बात के ऊपर, मेरी नसीहत के ऊपर अमल करें। हरगिज़ अपने बच्चों को मोबाइल न दें। हाँ, अगर आपने मोबाइल देना है तो एक सूरत में दें कि मेरा बच्चा इस मोबाइल के ज़रिए से कुरान सीखे, मेरा बच्चा इस मोबाइल के ज़रिए हदीस मुबारका सीखे, मेरा बच्चा इस मोबाइल के ज़रिए से ज़िंदगी के मकासद सीखे, और मेरा बच्चा इस मोबाइल के ज़रिए से ज़िंदगी के असूल सीखे जो अल्लाह रसूल ने हमें अता फरमाए हैं। जब हमारा नज़रिया, हमारा मिशन ये होगा तो फिर रब्बे काबा की कसम उठा के कहता हूँ, हर घर के अंदर से बच्चा, तुम्हारा बच्चा, हर घर से वली पैदा होगा। हर घर से वली और नेक और मुत्तकी और परहेजगार पैदा होंगे। हर घर से नमाजी पैदा होंगे। हर घर के अंदर कुरान के नगमे गाए जा रहे होंगे, कुरान की तिलावत करने वाले नजर आएंगे। इसलिए सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने बच्चों की तरबियत ऐसे किया करें जैसे तरबियत करने का हक है। सबसे पहले जब आपका बच्चा तोतली जुबान बोलने लगे, सबसे पहले उसको अपनी गोद के अंदर बिठाकर उसके दिल के अंदर अल्लाह की मोहब्बत पैदा कर। जब अल्लाह की मोहब्बत पैदा करेगा, इसकी वजाहत करूँ थोड़ी सी, तो आप गौर व फिक्र कीजिएगा कि अगर आप उसको कहेंगे कि मेरे
بیٹے اے میری بیٹی ہمارا رب ہے۔ بچہ آگے سے پوچھے گا رب کون ہے، آپ اس کی تعریف کریں گے وہ رب ہے جو میرا بھی رب ہے اور آپ کا بھی رب ہے، کل کائنات کا رب ہے۔ آگے سے بچہ پوچھے گا وہ کیا کرتا ہے، آپ اس کو سمجھا سکتی ہیں بیٹا میرا رب وہ ہے جو ہم ہر کام کرنے سے پاک ہے، میرا رب وہ ہے سونے سے پاک ہے، میرا رب وہ ہے جس کو اونگ تک نہیں آتی، میرا رب سونے سے پاک، میرا رب کھانے سے پاک، میرے رب کی قدرت اور طاقت یہ ہے کہ جس چیز کا وہ ارادہ کرے تو کن کہتا ہے وہ ہو جاتی ہے، میرا رب وہ ہے جس نے مجھے پیدا کیا، میرا رب وہ ہے جس نے تجھے بیٹا پیدا کیا، ماں کے رحم کے اندر بچے دانی کے اندر تیرا خون کا لوتھڑا پیدا کر کے خون کی فضا قائم کر کے اس نے تجھے قوت بخشی، پھر قوت بخشنے کے بعد اس خون کے لوتھڑے سے ہڈیاں بنی، پھر گوشت بنا، پھر اعضاء بنے، پھر آنکھیں بنی، پھر کان بنے، پھر زبان بنی، پھر ناک بنا، جسم کا پورا اعضاء بنا۔ اس کو کس نے پروان چڑھایا؟ اس کائنات کے رب نے چڑھایا جو ہمیشہ ہمیشہ رہنے والا ہے، جس کو کبھی موت نہیں آئے گی، یا ذل جلال والاکرام ہے، وہ مالک الملک ذل جلال والاکرام ہے، وہ قادر مطلق ہے، وہ رحیم بھی ہے، وہ کریم بھی ہے، وہ مالک الملک ذل جلال والاکرام بھی ہے، وہ یبقا وجہ ربک ذل جلال والاکرام بھی ہے، جس کو فنا نہیں، ہمیشہ ہمیشہ بقا ہے، باقی ہر چیز فنا ہونے والی ہے۔ جب آپ اپنی بچے کی تربیت اس قدر کریں گے تو بچہ آگے سے پوچھے گا رب کون ہے، آپ کہیں گے میرا رب وہ ہے جس نے تجھے پیدا کیا، جس نے تجھے موت دینی ہے، جس نے مجھے پیدا کیا، پھر اس نے موت کے گھاٹ اتارنا ہے، مرنے کے بعد قبروں سے پھر زندہ کرے گا، پھر قیامت کے دن اپنے سامنے کھڑا کر کے سوالات کرے گا کہ اے بندے میں نے تجھے زندگی دی تھی، اس زندگی کا کیا کیا؟ اگر تربیت کرنی ہے میں ہاتھ جوڑ کر عرض کرتا ہوں تمام والدین سے اپنے بچوں کی ایسی کریں، موبائل تھمانا ہے ضرور تھمائیں، لیکن دینے سے پہلے اس نظریے کے ساتھ دیں کہ میرا بچہ آج پہلا کلمہ یاد کرے گا موبائل کے ذریعے سے، میرا بچہ آج دوسرا کلمہ یاد کرے گا موبائل کے ذریعے سے، میرا بچہ آج سونے سے پہلے کی دعا یاد کرے گا اللہم باسمک اموت واحیا، میرا بچہ آج سونے سے پہلے کلمہ پڑھ کے سوئے گا، میرا بچہ صبح اٹھنے کے بعد وہ دعا یاد کرے گا، جب اٹھے گا تو پڑھے گا الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور، میرا بچہ وہ دعا یاد کرے گا جب واش روم میں جانے کی دعا ہے، میرا بچہ وہ دعا یاد کرے گا واش روم سے باہر نکلنے کی، میرا بچہ گھر سے باہر نکلتے وقت یہ دعا پڑھے گا، میرا بچہ گھر میں داخل ہوتے وقت یہ دعا پڑھے گا، میرے بچے کے ہر سانس اللہ کے ذکر کے اندر گزریں گے، میرے بچے کا ہر سانس اللہ رسول کی فرما برداری کے اندر گزرے گا، میرے بچے کا ہر سانس یا ذکر اللہ ہوگا یا ذکر رسول ہوگا، یا ذکر اللہ ہوگا یا درود و سلام ہوگا۔ اگر تربیت کرنی ہے تو ایسی کریں۔ پھر ایسی تربیت کے متعلق حضور نے فرمایا مرنے کے بعد جب ماں باپ اس دنیا فانی سے پردہ کر جاتی ہیں، ایسی جو نیک اولاد پیدا کر کے گئے، تربیت کر کے گئے، ماں باپ قبر کے اندر بعد میں داخل ہوتی ہیں، جنت کا نظارہ قبر میں جانے سے پہلے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیتی ہیں۔ ایسی تربیت کرنی۔ اگر آپ کے بچے کو بھوک نہیں لگتی، سورۃ النور آیات نمبر 10 صبح 11 بار، دوپہر 11 بار، شام کو 11 بار پڑھ کر اس کو پانی کے اوپر یا دودھ کے اوپر یا کسی چیز کے اوپر یا چینی کے اوپر دم کر کے کھلائیں، اللہ کے فضل و کرم سے اس کو بھوک بھی لگے گی۔ ماں باپ جو منت سماجت کر رہی ہوتے ہیں بیٹا کھا لے، ایک لقمہ تک نہیں کھاتا کیونکہ اس کو بھوک نہیں ہوتی، چیزیں غیر کھا کر، دکانوں کی غیر مضر چیزیں کھا کر اس کا جو معدہ ہے وہ ڈیمیج ہو چکا ہوتا ہے، اس لیے وہ کوئی چیز نہیں کھاتا۔ وَلَوْلَا فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكُمْ وَرَحْمَتُهُ وَأَنَّ اللَّهَ تَوَّابٌ حَكِيمٌ، اس کو 11 بار صبح، 11 بار دوپہر، 11 بار شام کو پڑھ کر اپنے بچے کو کھلا دیا کریں، پلا دیا کریں، پھونک مار دیا کریں، انشاءاللہ اس کو بھوک بھی لگے گی، کھانا خود مانگ کر کھائے گا، اس کی صحت بھی ہوگی۔ میں دل سے دعا دیتا ہوں اللہ تمام والدین کے بچوں کو نیک اور صالح بنائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔